बड़े गौर से, बड़े गौर से ये मेरी बात सुनना, ना करो वजीफा, रहने दो, लेकिन ये 2 मिनट की मेरी बात सुन जाओ। जिंदगी में तुम इस तरह करके मुझे दुआएं दोगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पढ़े सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाथ बांध के कहें, या अल्लाह, ये नबी पाक की बरगाह में तोहफा भेजता हूँ या भेजती हूँ, आमीन। बस इंशाल्लाह तुम्हारी मुकद्दर ठीक होगा। मैं एक बार नमाज पढ़ने गया, पता नहीं जुमे की नमाज थी या 2 नमाजों पर मुझे शक है, एक या तो जुमे की थी या असर की थी। तो मैं नमाज पढ़ रहा था, तो एक यानी जमात ख़त्म हुई ना, जब मौलवी साहब दुआ वगैरह करने वाले होते हैं, एक बंदा खड़ा हो गया नमाज के दौरान और आवाज़ लगाई कि भाइयों, मैं बड़ा गरीब हूँ, मेरी बेटी की शादी होने वाली है, मेरे घर में खाने को कुछ नहीं है, कपड़े बेचारे के फटे पुराने थे। तो जो खतीब साहब थे, खुद खतीब साहब नमाज पढ़ा रहे थे। वैसे तो इमाम 2 होते हैं बड़ी मस्जिदों में, एक खतीब साहब होते हैं जो जुमा पढ़ाते हैं, और एक होते हैं इमाम साहब आम नमाजें पढ़ाने के लिए। कुदरती बात है, उस दिन वो खतीब साहब आए हुए थे, उन्होंने जमात कराई। खतीब साहब को बड़ा गुस्सा आ गया, कहने लगे चलो बाहर निकल। मेरा दिल बुझ गया, मैंने कहा गरीब को, और वो खतीब साहब भी अब वो इस दुनिया में नहीं है, बड़े बाशरीयत बंदे थे। कहने लगे चलो बाहर निकल, निकल जा बाहर। तो मैंने कहा कि एक गरीब बंदा, उसको इतनी सख्ती से। और जब वो बंदा बाहर चला गया ना, मस्जिद के बाहर चला गया, तो उन्होंने पता है क्या फरमाया, 4 अल्फाज फरमाए। फरमाने लगे कि मस्जिद में मांगना मना है, ये अल्लाह का नमाज पढ़ने का, इबादत करने की जगह है, अल्लाह की इबादत करने की जगह है। और याद रखना, इमाम साहब ने ये मसला बताया। कहने लगे जो मस्जिद में देगा किसी को, मिसाल के तौर पर तुम मस्जिद में बैठे हो, कोई किसी गरीब खड़ा हो जाता है जमात के दौरान बाद में कि अब मेरी मदद करे, आप उसे 10 रुपये देते हो, तो बरोज़े क़यामत 70 गुना ज़्यादा, यानी 10 रुपये दिए तो कितने बने, 700 रुपये दे के तुम्हें जान छुड़ानी पड़ेगी। मेरा दिल नहीं मान रहा था। बाद में मैंने कई जगहों पर देखा, यानी ये आज की बात नहीं है, अब तो मुझे 30 साल हो गए ये मसला पता है, ये बात नहीं है, मैं जब छोटा था उस वक़्त की बात है। तो वो कहने लगे मौलवी साहब कि अगर तुम 1 रुपया दोगे तो 70 रुपये दे के जान छुड़ानी पड़ेगी क़यामत के दिन। बाद में मैं ये सोशल मीडिया जो है, हर किस्म के मौलवी आ गए, अहले हदीस है जी, नजदी, वहाबी, सारे यानी जो आप आपस में इख्तलाफ रखते हैं, सब ये मसला बताते हैं कि मस्जिद में जो देगा 70, हदीस होगी ना मुस्तनद, मुझे अब हदीस का हवाला नहीं पता, वरना मैं यहाँ पर मेंशन करता कि मस्जिद में जो देगा ना, वो यानी 70 गुना जान छुड़ाने के लिए क़यामत के दिन देना पड़ेगा, इतना गुना है। बाद में मौलवी साहब चले गए। मौलवी साहब उनके पास जो मांगने वाला था, मांगने वाले से कहा कि मैं माजरत चाहता हूँ, लेकिन तू याद रख, अल्लाह तुझे कभी बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, मस्जिद में ना सवाल किया कर, क्योंकि मस्जिद में जो तुझे देगा ना, वो क़यामत के दिन 70 गुना ज़्यादा अदा करके ना जान छुड़ा पाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि मैं, मौलवी साहब फरमाने लगे, खतीब साहब, कि एक अमल बताऊँ, अल्लाह तुझे रहमतें अता करेगा। अल्लाह तुझे, ये जो अमल है कुरान में लिखा है कि अल्लाह से बारिशें मांगते हो तो ये अमल कर, अल्लाह से औलाद मांगते हो तो ये अमल कर, अल्लाह से शादी मांग, वो कहता था ना मेरी बेटी की शादी है, अल्लाह से शादी मांगते हो तो ये अमल कर, अल्लाह से तुम यानी चाहते हो कि मेरा कारोबार ठीक हो जाए, अल्लाह से तुम चाहते हो मैं बैरून मुल्क चला जाऊँ, वहाँ पर या चली जाऊँ, हमारा सेटलमेंट हो जाए। तो कोई ज़िंदगी में दुश्मन है तुम्हारी, खासकर दुश्मन है, गुर्बत भी दुश्मन होती है, इंसान भी दुश्मन होता है, जिन्नात भी दुश्मन होते हैं, यानी कोई दुख है, दर्द है, ये अमल करें। और ख़ासकर जुमे वाले दिन 2 अमल हैं जो मैं आपको बताने लगा हूँ, इंशाअल्लाह ताला मांगने से पहले अल्लाह अता करता है। थोड़ा सा देखें ना, बंदे के अंदर, हमें यकीन कर लें, हम दुआ तो मांगते हैं लेकिन हमें यकीन होता है कि यार नहीं लंबा लगा। मेरी बात ये ध्यान में रखिएगा, बहुत दिल और जान से, दिल हाजिर, मेरी जान हाजिर है जी। तो मांगो, देखो किस तरह दरवाजा खटखटाते रहो, दरवाजा बजाते रहो, कभी तो खुलेगा। है एक वली अल्लाह है, बड़े मशहूर है, मुझे इस वक्त नाम याद नहीं है,
وہ ایک بڑھیا کو کہنے لگے, بڑھیا عورت خاتون تھی نا, کہنے لگے بوڑھی اماں اللہ کا دروازہ بجاتی رہا کر, کبھی تک کھلے گا. بڑے عالم تھے, نام اگر میں بتا دوں آپ حیران رہ جائیں گے, میں بھی حیران تھا. تو بوڑھیا نے جو سوال جواب دیا نا تو اللہ کے وہ ولی بے ہوش ہو گئے. کہنے لگے دروازہ بجاتی رہوں اللہ کا, کیا اللہ کا دروازہ ظاہر ہے بند ہو تو بجتا ہے, کھٹکھٹایا جاتا ہے, کیا اللہ کا دروازہ بند بھی ہوتا ہے؟ وہ بے ہوش ہو گئے. کہنے لگے تقوی اور شریعت پر تو یہ چل رہی ہے, میں تو ویسے ہی لوگوں میں عالم فاضل بنا پھرتا ہوں. بہرحال دروازہ بجاتے رہے. ٹھیک ہے, دروازہ تو کھلا ہی ہوتا ہے لیکن دستک, یا اللہ, کھلے دروازے پر بھی دستک ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ آپ کو اللہ عطا کرے گا. عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا, چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبائیں, اور کہاں سے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں یہ بھی کمنٹ میں مینشن کر دیں, آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی. ویڈیو شیئر ایک نہ ایک جگہ ضرور کیا کریں. اچھا, وہ مولوی صاحب, خطیب صاحب جو کہتے تھے کہ 70 گناہ, وہ نہیں کہتے, یہ مسئلہ ہے, باقاعدہ حدیث ہے. اور مجھے نمبر حوالہ نہیں یاد, ورنہ میں یہاں پر مینشن کر دیتا, کہ جو مسجد میں دے گا نا وہ 70 گناہ آخرت میں دے کے جان چھڑائے گا. تو یہ عمل اس خطیب صاحب نے بتایا. کہنے لگے یہ عمل کر, تمہاری ہر مراد پوری ہوگی, بلکہ جو صبح شام پڑھتا ہے نا اس کے گناہ سارے معاف ہو جاتے ہیں 3 بار. اور چاہے مطلب ہے سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو, ہے. تو جب گناہ بچے کی, فرشتے کی دعا کیوں قبول ہوتی ہے, بچے کی کیوں قبول ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ پاک ہوتا ہے, معصوم ہوتا ہے گناہوں سے. تو جب یہ دعا تم پڑھو گے تمہارے بھی گناہ ختم ہو جائیں گے, ما سوائے حقوق العباد کے, یعنی بندوں کا حق نہیں معاف ہوتا, باقی گناہ اللہ معاف فرماتا ہے. وہ دعا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. میں بخشش چاہتا ہوں, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, زندہ ہے اللہ, ہمیشہ رہنے والا ہے, اور میں اسی سے توبہ کرتا ہوں, یعنی استغفار کرتا ہوں یا کرتی ہوں. اگر آپ ہماری بہن ہمیں دیکھ رہی ہیں تو یاد رکھیں یہ جو دعا لکھی ہوئی آ رہی ہے نا, استغفار, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. روزانہ صبح 3 بار اور شام کو 3 بار پڑھنے کی عادت بنائیں, اور جمعرات اور جمعہ, خاص کر جمعے کے دن ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھیں. کتنا ہے؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. ایک ہی سانس میں پڑھا ہے جی, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. ہر نماز کے بعد 100 بار درود پاک, کوئی چھوٹا درود پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ پڑھ لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. درود چھوٹا 100 بار, اور 100 بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. انشاءاللہ تعالی تمہاری مرادیں پوری ہوں گی, اور حسب استطاعت کچھ 10-20 روپے صدقہ کر دو جمعے کے دن. جو بندہ یہ عمل اپناتا ہے, جو بندہ اس عمل پر کربند رہتا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات اسے پیسہ بھی دیتا ہے, اسے عزت بھی دیتا ہے, لوگوں کی محتاجی سے بچاتا ہے, اور اللہ کے فضل سے لوگ رزق لے کے تمہارے گھر آئیں گے, تحفے کے طور پر. کوئی خدا نہ خواستہ کوئی آپ مانگنے والے ہیں اور وہ دینے والے ہیں, اس طرح نہیں. یعنی آپ کو تحائف ملیں گے, آپ کو اللہ چاروں طرف سے رزق دولت کی بارش کرے گا. عمل کیجئے اور سدا ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کریں. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر تم اپنی دعا قبول کروانا چاہتے ہو تو اس بندے کے حق میں دعا کرو جسے تم جانتے ہی نہیں. جیسے بندہ یہ دعا کرتا ہے, مولا تمام دنیا کے مسلمانوں پر رحم کر, ہے نا دعا, اسی طرح میرے لیے بھی لازمی کیجئے گا. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. پڑھیے 100 بار ہر جمعے کو, ہر نماز کے بعد, اور عام دنوں میں 7 بار یا 3 بار صبح اور شام پڑھیں. انشاءاللہ گناہوں سے پاک ہوں گے, ہر دعا قبول ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.